औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका वस्हाबिका या नूरल्लाह अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्हम्दुलिल्लाह अल अरबिय्युल तालिबीन अल मुस्तवल अव्वल हमारा जारी सारी था, पहला हिस्सा जारी सारी था। अल वहदतु सानियतु दूसरा यूनिट हमारा कंटिन्यू था। अद-दिरासतु तालीम के बारे में इसकी मश्क हल कर रहे थे। तो हमने पिछले लेक्चर के अंदर 5 मश्कें हल कर ली थी। अगर आपने पिछले लेक्चर अभी तक समाप्त नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है मुकम्मल प्लेलिस्ट का, वहाँ से जाकर आप समाप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको खुशामदीद कहते हैं हमारी यूट्यूब चैनल शाहज़ेब अतारी पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं या पहले से मौजूद थे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर नए आने वाले लेक्चर आप तक जल्द अज जल्द पहुँच सके। और आपको बताते चले कि अल-अरबिय्युल तालिबीन अल मुस्तवल अव्वल सानी सालिस राबे के तमाम लेक्चर्स यूट्यूब पर अपलोड कर दिए गए। डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है मुकम्मल प्लेलिस्ट का, वहाँ से जाकर आप समाप्त कर सकते हैं। तो चलते हैं हम अपने आज की मश्क की तरफ। अत-तदरीबुस-सादिसु छठी मश्क। मिसालों के मुताबिक फ़ाइल और मफ़ूल को बदल कर हमने सवाल जवाब के तबादले करने हैं, बदलना है सवाल जवाब को। तो नीचे देखें हम फ़ाइल और मफ़ूल उन्होंने हमें दिया है। अंता जो है वो फ़ाइल है और नाह आगे जो है वो मफ़ूल है। तो अंता उन्होंने लफ्ज़ दिया फ़ाइल, अंता वाहिद मुज़क्कर हाजिर की ज़मीर है। अंता आप, माज़ा तदरुसु आप क्या पढ़ते हैं। तो आगे लफ्ज़ दिया हुआ है अन्नहवु नहव, तो इसका जवाब आया है उन्होंने दिया हुआ है अदरुसु अन्नहवा मैं नहव पढ़ रहा हूँ, मैं नहव पढ़ रहा हूँ। तो ये उन्होंने हमें सवाल जवाब दिया है कि आप क्या पढ़ रहे हैं। आगे लिखा हुआ था नहव, तो मैं नहव पढ़ रहा हूँ। अंता जो था वो फ़ाइल था, नहव जो था वो मफ़ूल था। आगे लफ्ज़ दिया हुआ है अंती वाहिद मुअन्नस हाजिर की ज़मीर है, ये फ़ाइल है। माज़ा तक़रईना आप क्या पढ़ रही हैं, आप क्या पढ़ रही हैं। अस्सर्फ़ लिखा हुआ है सर्फ़, तो हम इसको जवाब के अंदर लेकर आएंगे मफ़ूल बनाकर। अक़राउ इल्मस्सर्फ़ी मैं इल्मे सर्फ़ पढ़ रही हूँ। ये उन्होंने जवाब दे दिया हमें। फ़ाइल और मफ़ूल को बदल बदल कर उन्होंने नीचे देखें आपने, नीचे उमर आ रहा है फिर फ़िका आ रहा है, इस तरह उन्होंने फ़ाइल और मफ़ूल बदलना है। हमने उसके मुताबिक हमने सवाल जवाब भी लेकर आने हैं, बदलने हैं। तो नीचे देखें उमर लिखा हुआ है, तो इसके हमने सवाल के अंदर लेकर आना है। इसका सवाल हम कुछ यूँ बनाएंगे जैसे ऊपर था उन्होंने दर्स का लफ्ज़ यूज़ किया था, तो इसको हमने माज़ा यदरुसु उमरु, माज़ा यदरुसु उमरु उमर क्या पढ़ रहा है। तो इसका आगे लफ्ज़ दिया हुआ उन्होंने मफ़ूल जो दिया है अल फ़िक़हु फ़िका, फ़िका पढ़ रहा है। तो इसका जवाब लेकर आएंगे, वो आएगा यदरुसु उमरुल फ़िक़ह उमर जो है वो फ़िका पढ़ रहा है। आगे चलते हैं। मरियमु मरियम उन्होंने लफ्ज़ दिया हमें फ़ाइल के तौर पर, तो हम इसको यूज़ करेंगे माज़ा तक़राउ मरियमा मरियम जो है वो क्या पढ़ रही है, मरियम क्या पढ़ रही है। आगे लिखा हुआ है अल हदीसा हदीस, तो इसको जवाब के अंदर हम इस तरह लेकर आएंगे तक़राउ पढ़ रही है मरियमु मरियम अल हदीसा हदीस, तक़राउ मरियमुल हदीसा मरियम जो है वो हदीस पढ़ रही है। आगे चलते हैं। आगे लफ्ज़ दिया हुआ उन्होंने हमें अखू का, इसको फ़ाइल के अंदर लेकर आएंगे आपका भाई। तो इसका सवाल बनाएंगे माज़ा यदरुसु अखू का आपका भाई क्या पढ़ रहा है। आगे लफ्ज़ दिया हुआ अत-तफ़सीरा, तो तफसीर को हमने मफ़ूल बनाना है। यदरुसु अखी अत-तफ़सीरा मेरा भाई जो है वो तफसीर पढ़ रहा है। तो ये इसका जवाब आ गया। आगे चलते हैं। आगे लफ्ज़ दिया हुआ उख्तुका आपकी बहन, तो इसको सवाल के अंदर लेकर आएंगे फ़ाइल बनाकर माज़ा तक़राउ उख्तुका आपकी बहन जो है वो क्या पढ़ रही है। अल कुरआन ये कुरआन लफ्ज़ दिया है उन्होंने, तो इसको मफ़ूल के तौर पर लेकर आएंगे तक़राउ वो पढ़ रही है, उख्ती तक़राउ उख्ती अल कुरआन मेरी बहन जो है वो कुरआन पढ़ रही है। आगे चलते हैं अगले सफ़े की तरफ। आगे लफ्ज़ दिया हुआ है वालादुका आपका बेटा, आपका बेटा, इसको सवाल के अंदर हम यूँ लेकर आएंगे माज़ा यदरुसु वालादुका आपका बेटा जो है वो क्या पढ़ रहा है। अत्तिब तिब ये किताब तिब, यदरुसु वालादी अत्तिबा मेरा बेटा जो है वो इल्मे तिब पढ़ रहा है। आगे चलते हैं। इब्नातुका आपकी बेटी, तो इसका सवाल बनाएंगे, वो आएगा माज़ा तक़राउ इब्नातुका आपकी बेटी क्या पढ़ रही है। आगे अल-मंतिकु दिया हुआ लफ्ज़, तो इसको मफ़ूल बनाएंगे तक़राउ इब्नती अल मंतिका, तक़राउ इब्नतिल मंतिका मेरी बेटी जो है वो मंतिक पढ़ रही है। आगे चलते हैं। हसनुन हसन लफ्ज़ दिया हुआ है, तो इसको हमने फ़ाइल लेकर आएंगे माज़ा यदरुसु हसनुन हसन क्या पढ़ रहा है। तो आगे लफ्ज़ दिया हुआ है अल-बलागतु, इसको मफ़ूल बनाएंगे यदरुसु हसनुन अल-बलागता हसन जो है वो बलागत पढ़ रहा है। यदरुसु हसनुन अल-बलागता हसन जो है वो बलागत पढ़ रहा है। आगे चलते हैं। आगे लफ्ज़ दिया हुआ है सलमा सलमा,
تو اس کو ہم نے فائل بنانا ہے ماذا تقرأ سلمہ، سلمہ کیا پڑھ رہی ہے، الحساب، حساب ریاضی، تقرأ سلمہ الحساب، سلمہ جو ہے وہ حساب پڑھ رہی ہے، وہ ریاضی پڑھ رہی ہے۔ آگے چلتے ہیں، آگے لفظ دیا ہوا ہے انت، واحد مذکر حاضر کی ضمیر ہے، تو اس کا سوال بنائیں گے ماذا تدرسو، آپ کیا پڑھ رہے ہو، العربیۃ لفظ دیا ہوا ہے تو اس کو مفعول بنائیں گے کہ میں عربی پڑھ رہا ہوں، ادرس العربیۃ، ادرس العربیۃ واحد متکلم کا صیغہ لے کر آئی ہے، ادرس العربیۃ میں عربی پڑھ رہا ہوں۔ آگے لفظ دیا ہوا ہے انتی، واحد مؤنث حاضر کی ضمیر ہے، خطاب کی ضمیر ہے، ماذا تقرئین، آپ کیا پڑھ رہی ہیں، الدرس، درس، تو اس کو جواب بنائیں گے وہ آئے گا اقرأ الدرس، میں درس پڑھ رہی ہوں، میں کتاب پڑھ رہی ہوں۔ یہ تھی ہماری آج کی چھٹی مشق۔ تو آگے چلتے ہیں ہم اپنی ساتویں مشق کی طرف، التدریب السابع، ساتویں مشق، اجر الحوار مع زمیلک، اپنے کلاس فیلو کے ساتھ جو ہے آپ نے یہ مکالمے کا اجرا کرنا ہے، جو آپ کے ساتھ بیٹھا ہے، دوست ہے، ساتھی جو ہے، فرینڈ جو ہے، اس کے ساتھ آپ نے یہ مکالمہ جو ہے وہ دہرانا ہے، تاکہ آپ کی جو ہے عربی کے اندر روانگی ہو، آپ کو عربی آ سکے، عربی پختہ ہو سکے۔ تو نیچے آپ دیکھیں لفظ دیا ہوا ہے ماذا تفعل، ماذا تفعل، آپ کیا کر رہے ہیں، آگے جواب انہوں نے دیا ہوا ہے اراجع دروسی، اراجع دروسی، میں اپنا سبق دہرا رہا ہوں۔ آپ نے اپنے دوست سے پوچھنا ماذا تفعل، تو آگے سے آپ کا دوست کہے گا اراجع دروسی، میں اپنا جو ہے وہ سبق دہرا رہا ہوں۔ آگے لفظ دیا انہوں نے ماذا تفعلین، آپ کیا کر رہی ہیں، اسلامی بیان پوچھیں گے آگے سے آپ کیا کر رہی ہیں، تو آگے سے جواب انہوں نے دیا ہوا ہے اکتب الواجب المنزلیہ، میں جو ہوں وہ ہوم ورک لکھ رہی ہوں، میں ہوم ورک لکھ رہی ہوں۔ آگے دیکھیں، آگے لکھا ہوا ہے ماذا یفعل اخوک، آپ کا بھائی کیا کر رہا ہے، تو آگے لفظ دیا ہوا ہے یراجع اخی دروسہ، میرا بھائی جو ہے وہ سبق دہرا رہا ہے۔ ماذا تفعل اختک، آپ کی بہن کیا کر رہی ہے، تراجع اختی دروسہا، میری بہن جو ہے وہ سبق دہرا رہی ہے۔ ماذا تفعل، آپ کیا کر رہے ہو، احضر الدرس، میں سبق یاد کر رہا ہوں۔ ماذا تفعلین، آپ کیا کر رہی ہیں، اذاکر الدرس، میں سبق یاد کر رہی ہوں۔ آگے چلتے ہیں، آگے لفظ دیا ہوا ہے ماذا یفعل خالد، یہ سوال ہے ماذا یفعل خالد، خالد کیا کر رہا ہے، یستعد للامتحان، وہ امتحان کی تیاری کر رہا ہے۔ آگے سوال دیا ہے ماذا تفعل عائشہ، عائشہ کیا کر رہی ہے، تصحح الاوراق، تو عائشہ جو ہے وہ اوراق کو درست کر رہی ہے۔ آگے چیک کریں ماذا تفعل لکھا ہوا ہے، آپ کیا کر رہے ہیں، آگے لکھا ہوا ہے احلل صرفیا، میں صرفی تحقیق کر رہا ہوں۔ آگے تصویر بھی دیکھیں، صرفی تحقیق لکھی ہوئی ہے، امر، مجرد، صحیح، نام، متعدد، المعلوم، یہ انہوں نے، میں صرفی تحقیق کر رہا ہوں، احلل صرفیا، میں صرفی تحقیق کر رہا ہوں۔ آگے دیکھیں سوال لکھا ہوا ہے ماذا تفعلین، آپ کیا کر رہی ہیں، آگے لکھا ہوا ہے اعرب القرآن، میں قرآن کی نحوی ترکیب کر رہی ہوں۔ آگے چلتے ہیں، آگے لکھا ہوا ہے ماذا تفعل، آپ کیا کر رہے ہیں، اعمل فی المکتب، میں آفس کا کام کر رہا ہوں۔ آگے ماذا تفعلین، آپ کیا کر رہی ہیں، ادرس، میں پڑھا رہی ہوں۔ تو یہ تھی ہماری ساتویں مشق۔ تو اس کے اندر آپ نے جو ہے اپنے کلاس فیلو جو ہے وہ دوست جو ہے فرینڈ کے ساتھ آپ نے اس مکالمے کو دہرانا ہے۔ وہ آگے سے پوچھے گا ماذا تفعل، آپ کیا کر رہے ہیں، آپ اپنے دوست سے پوچھیں گے ماذا تفعل، آپ کیا کر رہے ہیں، تو آپ کا دوست کہے اراجع دروسی، میں سبق دہرا رہا ہوں۔ اور آگے سے ماذا تفعل، آپ کیا کر رہے ہیں، احضر الدرس، میں جو ہے وہ سبق یاد کر رہا ہوں۔ آگے ماذا تفعل، آپ کیا کر رہے ہیں، میں اصحح الاوراق، میں سبق جو اوراق جو ہیں ان کو صحیح کر رہا ہوں۔ ماذا تفعل، آپ کیا کر رہے ہو، استعد للامتحان، میں امتحان کی تیاری کر رہا ہوں۔ اس طرح آپ نے اپنے دوست کے ساتھ آپ نے اس مکالمے کو دہرانا ہے، اس طرح آپ کی عربی بھی روانگی ہو جائے گی، عربی آپ سیکھ جائیں گے، عربی بول چال آپ سیکھ جائیں گے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی التدریب السابع، ساتویں مشق۔ آگے جو 8ویں اور 9ویں جتنی مشقیں آ رہی ہیں یہ ہم آپ کو اگلے لیکچر میں دیں گے۔ اگلے لیکچر جو ہے وہ آپ کو ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، مکمل پلے لسٹ کا، وہاں سے جا کر آپ سماعت کر سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر کسی قسم کی آپ کو سمجھ نہ آئی ہو یا میری کوئی غلطی ہوئی ہو یا اس کا PDF وغیرہ چاہیے ہو تو نیچے واٹس ایپ کا نمبر دیا گا، وہاں کر آپ پر رابطہ کر لیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیرا، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ مرشد، شکریہ تار کا، شکریہ مرشد، شکریہ تار کا، شکریہ مرشد۔